थोड़ी सी आप इसको डिफरेंट एंगल से देखते हैं। ये इंडिया ने पाकिस्तान को 92 में मेरा ख्याल है मोस्ट फेवरेट नेशन का दर्जा दिया था। वो 25-20 साल से ज्यादा हो गए। हाँ चलो प्लीज। वो ये कह रहे हैं कि जनाब हजूर आप हमें भी दें, और पीपल्स पार्टी दौर में उनको क्रेडिट दें पीपल्स पार्टी दौर में, और उसमें ऑफ कोर्स जनरल कियानी क्योंकि इंडिया सेंट्रिक नहीं थे, वो ये समझते थे कि यहाँ पे पाकिस्तान की इंटरनल थ्रेट्स बड़ी हैं इंडिया की निस्बत, लिहाजा उन्होंने सपोर्ट की इन पीपल्स पार्टी हुकूमत को इंडिया के साथ अब ट्रेड रिलेशन बेहतर करें। यही वजह थी जो सेक्रेटरी कॉमर्स थे यहाँ पे जफर महमूद साहब, उन्होंने दर्जनों इंडिया के विजिट्स किए थे पीपल्स पार्टी दौर में, बहुत सारे एमओयूज हुए, इनके मुहैते हुए, कैबिनेट में समरीज गई, और इन्होंने आपको याद होगा वाघा बॉर्डर पे वहां पे वेयर हाउसेस बनना शुरू हो गए थे, वहां पे बकायदा कस्टम क्लियरेंस वगैरह कैसे होगी, ये सारी चीजें तय हो चुकी थी। और मुझे याद है आखिरी जो इजलास हुआ था यहाँ पे जनवरी में मेरा ख्याल हुआ था कैबिनेट का 2013 में, जब पीपल्स पार्टी हुकूमत 1-2 महीने रह गए थे, तो उसमें हिना रबानी खान साहब, मेरे पास मिनट्स पड़े होंगे उसके कैबिनेट मीटिंग के, वो लड़ी थी जब हुकूमत पाकिस्तान ने आखिरी दिनों में आकर अपना फैसला वापस कर लिया था। इंडिया को एश्योरेंस हमने दी हुई थी हम आपको मोस्ट फेवरेट नेशन का दर्जा देंगे, ये एश्योरेंस थी। हिना रबानी खान जब गई थी इंडिया, ये एश्योरेंस दे के आई थी कि पीपल्स पार्टी हुकूमत आपको मोस्ट फेवरेट नेशन का दर्जा देगी ताकि ट्रेड पाकिस्तान इंडिया के दरमियान बढ़े। फैसला वापस क्यों लिया गया? और आखिरी जो इजलास हुआ उसमें हिना रबानी खान ने प्रोटेस्ट किया था, किसी से पूछ लें, हिना रबानी खान साहब टीवी पे आती रहती हैं, अगर मैं गलत कह रहा हूं, वो इजलास में लड़ी थी, उन्होंने हम गलत कर रहे हैं, हमने इंडिया को डिप्लोमेटिकली हमने कमिटमेंट की हुई है कि हम आपको मोस्ट फेवरेट नेशन का दर्जा देंगे। इस वक्त बैकआउट करना ये डिप्लोमेटिकली गलत होगा। हम एक तरह की बेईमानगी कर रहे होंगे कि किसी के साथ कमिटमेंट करके हम बैकआउट कर रहे हैं। यूजुअली तो पाकिस्तान पे इल्जाम लगाता था कि आप लोग कमिटमेंट करते हैं पूरी नहीं करते। हिना रबानी खान का ये कहना था कि वही काम हम करने जा रहे हैं, मैं नहीं कह रहा। ये पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर उस वक्त थी, मेरे पास पड़े होंगे मिनट्स कहीं पे। एक चीज इसका मतलब यह है कि इंडिया पाकिस्तान को आके ये ट्रेड रिलेटेड आइसोलेट नहीं करना चाहता था। आइसोलेट करना चाहता तो वो मोस्ट फेवरेट नेशन का दर्जा क्यों मांगता पाकिस्तान से? कहते जाए अपने काम करे। एक चीज। दूसरा, आपको पता है अफगानिस्तान और इंडिया का पाकिस्तान के साथ क्या सबसे बड़ा इस वक्त आ रहा है उनका? अगर ट्रांजिट रूट मांग रहा है जब इंडिया कि हमें रास्ता दें, हमने वाघा के जरिए सेंट्रल एशिया, अफगानिस्तान हमने ट्रेड करनी है, इसके लिए इंडिया आपको टोल प्लाजा देने को तैयार है, पेमेंट करेगा ना रास्ता। तो ये तो नहीं होगा जैसे अमेरिकन को हमने हजारों लाखों तो नहीं होगा, हजारों होंगे, आपने कंटेनर जहां से भेजे हैं और फ्री ऑफ कॉस्ट भेजे गुडविल के नाम पे। इंडिया और अफगानिस्तान कहते हैं जी हम पैसे देने को तैयार हैं। अच्छा, हमारा क्या पॉइंट ऑफ व्यू? हम कहते हैं जी इन कंटेनर में असला आएगा, हमारा ये एक नैरेटिव बन गया है। वो कहते हैं जी आप उसको चेक कर लीजिएगा वाघा बॉर्डर पे, अब तो दुनिया में बड़ी मशीनें आ गई हैं, असला जो भी आता होगा उसको चेक कीजिएगा बॉर्डर पे आप। और ये मैं कल परसों की उसकी देख रहा था, इनके फॉरेन सेक्रेटरी हैं इंडिया के, उनका बड़ा जो बयान है जयशंकर साहब का, तो पढ़ने वाला है। वो कह रहे हैं कि पाकिस्तान इस वक्त पूरे रीजन में हमें ट्रेड रूट नहीं दे रहा, हम ट्रेड करना चाहते हैं रीजन में। पाकिस्तान अब ये जिस जगह पे वाकई है, ये कहते हैं हम आपको ट्रेड नहीं करना देते, अब अफगानिस्तान नहीं जा सकते, अब वहां नहीं जा सकते। वो कह रहे हैं कि हम एक अलहदा सार्क टाइप एक चीज बना रहे हैं कि जो 5-6 ममालिक हैं, हम आपस में बैठ के हम ट्रेड करेंगे, पाकिस्तान का एक्सक्लूड करेंगे। अच्छा, पाकिस्तान का इस पर क्या पॉइंट ऑफ व्यू है? पाकिस्तान कहते हैं जब तक आप कश्मीर का मसला हल नहीं करेंगे, हम आपको रूट भी नहीं देंगे, हम आपको ट्रेड भी नहीं करने देंगे, हम आपको दुनिया के साथ रीजन में कनेक्ट भी नहीं होने चाहिए। अब ये मतलब मसला ये बन गया है। अब अगर हमारे पॉइंट ऑफ व्यू से दो चीजें हैं, एक तो ये है कि हम जाके चाइना वाला रूट लें, ठीक है, उसके चाइना के तैवान के साथ पाकिस्तान जितने ही मसाइल हैं, जितने पाकिस्तान इंडिया के हैं, इसके इवन मतलब हम तो कश्मीर पे अपना क्लेम करते, चाइना तो पूरा तैवान जैसे मुल्क पे क्लेम रखता है कि तैवान हमारा हिस्सा है। इवन देन मैं उस दिन पढ़ा था, मेरे को $30 बिलियन की ट्रेड है जो उस चाइना और तैवान में होती है। या तो हम वो एक ऑप्शन लें, चाइना से अगर हम पैसे लेते हैं, लोन लेते हैं, तो चाइना से थोड़ी सी डिप्लोमेसी भी ले लें, उधार लेने को थोड़ी सी अक्ल भी हम ले लें कि चाइना ने बिजनेस की खातिर उन्होंने तैवान पे कब्जा नहीं किया। कितनी देर लगनी थी चाइना को कब्जा करने में? नहीं की। उन्होंने कहा नहीं, हम क्लेम रखेंगे इस पे, तैवान पे हमारा हिस्सा है, लेकिन ट्रेड भी करेंगे आपके साथ। तो पाकिस्तान के पास दो ऑप्शन थे। हमने एक ऑप्शन रखा होगा जब तक कश्मीर का मसला नहीं हल करेंगे आपके साथ कोई वो नहीं हो सकती, ट्रेड नहीं हो सकती, रास्ता नहीं देंगे। दूसरा ये है कि आप वो वाला लें, आप कश्मीर पे अपना राइट रखें, एजिटेट करते रहें, दुनिया को भी आप उसको अपने हक में करने की कोशिश करते रहें। ह्यूमन राइट्स इश्यूज हैं, और कश्मीरी तो इस दफा खुद उठ खड़े हुए थे। सो ये मेरा ख्याल है चीजें जो है, मैं आपसे नहीं एग्री करता कि इंडिया जो है उसको यहाँ पे ये इसको प्रॉब्लम हो सकता है पाकिस्तान के ट्रेड। इंडिया तो चाहता है कि हमारे साथ ट्रेड करें आप पाकिस्तान से, इसलिए ये मोस्ट फेवरेट नेशन का दर्जा मांगने की कोशिश करता रहा है। अफगानिस्तान के साथ ट्रेड रूट वो मांगता रहा है कि रीजन दे वांट टू डू ट्रेड,
اور ہمیں اس سے بہت سارے پیسے مل سکتے ہیں, ابھی بھی مل سکتے ہیں. نہیں وہ تو زیادہ صحیح ہے نا کہ ہم اپنا کلیم بھی رکھیں اور انہیں تجارت بھی کرنے دیں, ہمیں بھی تو پیسے اصل میں بڑی سمپلسٹک طریقے سے وہ اس انڈیا پاکستان کی سٹوری سنا دی کہ عام آدمی کو سمجھنے کے لیے اتنی سمپل ہے نہیں ہے. کافی لوگ سن رہے ہوں گے جو تاریخ دان ہیں کہ جناب ایسے آسان نہیں ہے. اس طرح انڈیا پاکستان کی بھی آپ نے بالکل صحیح کہا, مگر اتنی آسان نہیں ہے. حقیقت یہ ہے میرے خیال میں کہ ایک یہ کافی اچھے دور آتے رہے اور برے دور آتے رہے. پرابلم یہ رہا کہ جب ہمارا اچھا دور تھا تو ہم ذرا سخت ہو جاتے ہیں, جب ان کا اچھا دور ہوتا ہے تو وہ سخت ہو جاتے ہیں. درمیان میں جو یہ انڈیا پاکستان کی ٹریڈ کا, میں ان دنوں خاص طور پہ انڈیا پہ سٹوری کرنا چاہ رہا تھا, میں کافی آتا جاتا رہا ان دنوں میں, اور میں سمجھتا ہوں ایک بڑا موقع آیا تھا کہ ہم نے جو ہے پیپلز پارٹی کے سیکنڈ گورنمنٹ جو یوسف رضا گیلانی کی آخری دنوں میں ایک بالکل سیٹ ہو گیا تھا. ٹریڈ کی زیادہ چیزیں ڈیسائیڈ ہو چکی ہوئی تھی, جسٹ بیکاز اس وقت کامرس سیکرٹری ظفر محمود صاحب کا اس میں بہت انپٹ تھا, اور ان کے بیکاز جی ایچ کیو سب سے زیادہ انہوں نے بھی پروو کر دیا تھا کہ اگر پاکستان کو اس سے نقصان نہیں ہے تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. مگر لاسٹ منٹ پہ ان کی گورنمنٹ میں کوئی نالائکی کہہ لیں, کچھ ادھر کی خرابی کچھ ادھر کی خرابی کہ وہ نہیں ہو سکا. اس کے بعد سے پھر ظاہر بوڈی صاحب آگے بدل گئے, حالات بدل گئے. ابھی جو ہے ہم کیونکہ کشمیر اتنا والیٹائل ہو گیا ہوا ہے, بہرحال ہماری ایک ڈپلومیٹک اور ہمدردی والا بھی ایشو ہے, تو وہ بات آگے جا چکی ہے. ابھی وہ ماحول نہیں رہ گیا. اچھے زمانے میں وہ اچھی باتیں لگیں گی آپ کی, مگر اس موقع کی ہم افغان ان کو ایک طرف سے وہ لوگوں کی آنکھیں پھوڑ رہے ہوں, ہم اس وقت یہ ٹرانزٹ روٹ کی بات کرنے نہیں ہے, یہ اس کے درمیان میں ماحول ٹھیک کرنا پڑے گا, ٹھیک کرنا پڑے گا دونوں ملکوں میں, تو پھر یہ ایسے ہی چلے گا. بڑا رول بڑے ملک کا ہوتا ہے, ہمارا تھوڑے سے ہاتھ بندھے ہیں. آپ کو پہلے کہا کہ ان کا بنتا تھا کہ انہیں کنسیشن نواز شریف صاحب کو دینی چاہیے تھی. اچھا ان کے میں چھوٹی سی بات ہے, اخبار میں پڑھ رہا تھا, وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جب چلیں آپ خبر سے آپ اس سے بالکل چھوٹی سی بریک لیں گے, واپس آئیں گے. جس طرح سے انڈیا اور پاکستان کے درمیان تجارت کے حوالے سے بات ہو رہی ہے, اس کو تو مکمل ڈسکس کریں گے. اس کے ساتھ ساتھ جنہوں نے یہ نعرے لگائے تھے اے طائر لاہوتی کے, کشکول توڑ دیے جائیں گے 2013 سے اب تک, یہ کشکول کا سائز کچھ زیادہ بڑا ہو گیا, اس پہ بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے. بریک کے بعد ایک بار پھر سے پروگرام میں آپ کو خوش آمدید کہیں گے. پاک بھارت تعلقات اور ایل او سی پر ہونے والی فائرنگ سے متعلق بات کریں. کلاسز صاحب آپ کو چھوٹی سی بات کرنا چاہ رہے ہیں. میں دیکھ رہا تھا انڈین نے ایک اس میں پریس میں یہ ان کا نیریٹو ہے, ضرور نہیں ہم اسے ایگری کریں. وہ یہ کہتے جب مودی صاحب آئے تھے, یہ ٹوٹل آپ کو یاد ہے جب افغانستان سے سیدھا لینڈ کیا تھا لاہور میں ریمنڈ آئے تھے, جی جی بالکل, کہتے ٹوٹل یہ ان کی پلان میں شامل نہیں تھا. انہوں نے بیٹھے بیٹھے فیصلہ کیا کہ نہیں, کہ مجھے بھی اسی طرح کا میجر ایک بریک تھرو لینا چاہیے جیسے واجپئی صاحب نے لاہور آ کے لیا تھا. ان کا یہ جو ان کی وہاں سے چیزیں نکلی تھی, وہ یہ سمجھتے تھے کہ میاں صاحب نے بہت ساری ان کو ایشورنس کروائی تھی جو انڈین کنسرن تھی کہ ہم ان کو میٹ کریں گے, تاکہ مودی صاحب یہ چاہتے تھے یہ چیزیں میں سیل کروں وہاں پہ بیک کہ دیکھیں کہ جو ہماری کنسرن تھی ایڈریس ہو رہی ہیں, لہٰذا پاکستان کے ساتھ ہمیں انگیج ہونا چاہیے. وہ سائڈ فیل کرتے کہ شاید وہ جو ان کے ساتھ کمٹمنٹ کی گئی تھی وہ میاں نواز شریف صاحب پوری نہیں کر سکے بیکاز آف اینی ریزن. اب میاں صاحب بھی ایسے کمٹمنٹ کر لیتے ہیں جب آپ کو پتا ہے کہ بغیر آپ کی سیکورٹی اسٹیبلشمنٹ کے جی ایچ کیو کے بغیر کوئی چیزیں موو نہیں کرنی, تو پھر آپ مودی صاحب کو کیوں ایشورنسز دے رہے ہیں؟ پھر تو مودی صاحب ان کمپنی جو ہیں وہ تو پھر اس کے بعد جی ایچ کیو کو سیریس لیں گے, آپ کو نہیں لیں گے. سو دیٹ واز ون آف دا ریزنز جس کی وجہ سے وہ سمجھتے ہیں کہ چیزیں شاید پوری نہیں ہوئی. ایشورنس مت دیں پھر, یا یہ کلیئر کریں گے ہم نے کوئی ایشورنس نہیں دی. اس پہ ہم بحث کرتے رہیں گے. بس لاسٹ یہ ضرور کہہ دوں مشکل